اس آپ نے جماعت کے خوبصورت مرکز میں آنے کا موقع ملا ہے تو میں اللہ کے پاک کے نام سے آغاز کرتا ہوں، عرض کر رہا ہوں اللہ کے در پہ اللہ کے در پہ سکون ملتا ہے، اس کی عبادت سے نور ملتا ہے، اور جو جھک گیا اللہ کے سجدے میں ربانی وہ جو مانگے اسے ضرور ملتا ہے۔ شوق سے کہیں سبحان اللہ، ضرور ملتا ہے۔ اور بھائی نام محمد سے صلی اللہ علیہ وسلم، نام محمد سے دلوں کو سرور ملتا ہے، نگاہ فکر کو تازہ شعور ملتا ہے۔ اور بھائی نصیب جیسا بھی ہو نام محمد لے کر خدا سے جو بھی مانگو ضرور ملتا ہے، خدا سے جو بھی مانگو ضرور ملتا ہے۔ تو ایک خوبصورت کلام حضرات صحابہ کرام کی شان میں، حمد بھی ہوگی، نعت بھی ہوگی، اب ذکر صحابہ ہوگا انشاءاللہ، تو کریں گے نا میرے ساتھ ماشاءاللہ۔ عرض کر رہا ہوں صحابہ کے دامن میں آ کر تو دیکھو، ملے گا سکون آزما کر تو دیکھو، صحابہ کے دامن میں آ کر تو دیکھو، صحابہ کے دامن میں آ کر تو دیکھو، ملے گا سکون آزما کر تو دیکھو، صحابہ کے دامن میں آ کر تو دیکھو، ملے گا سکون آزما کر تو دیکھو، صحابہ کے دامن میں آ کر تو دیکھو، ملے گا سکون آزما کر تو دیکھو۔ ذرا سور کا تم تصور کرو تو، ذرا سور کا تم تصور کرو تو، صداقت کی جھولی میں صادق امی ہے، صداقت کی جھولی میں صادق امی ہے، صداقت کی جھولی میں صادق امی ہے، بنائی گئی کیوں یہ راحت نبی کی، بنائی گئی کیوں، کہہ دو سبحان اللہ، نبی کی بنائی گئی کیوں یہ راحت نبی کی، وہ آغوش صدیق پا کر تو دیکھو، صحابہ کے دامن میں آ کر تو دیکھو، ملے گا سکون آزما کر تو دیکھو، صحابہ کے دامن میں آ کر تو دیکھو، ملے گا سکون آزما کر تو دیکھو۔ اور بھئی خدا نے عمر کو ہے یوں کچھ نوازا، عمر والے بولیں گے، ہاتھ اٹھا کے بولیں گے، اور میں نے بھی آپ کی تعریفیں الحمدللہ دیکھی بھی ہیں، سوشل میڈیا سنی بھی ہیں، آج میں خود آ گیا ہوں دیکھنے کے لیے، تو آپ نے آپ کو چھپا کے بیٹھے ہیں۔ عمر کا ذکر کریں گے، عمر میں برکت ہوگی، ہاتھ اٹھا کے کہیں ذرا سبحان اللہ۔ سنیے عرض کروں آج کو، خدا نے عمر کو ہے کچھ یوں نوازا، خدا نے عمر کو ہے کچھ یوں نوازا کہ
शैतान कभी उनकी राह में ना आया, कि शैतान कभी उनकी राह में ना आया। खुदा खुद बचाएगा शैतान के शर से, खुदा खुद बचाएगा शैतान के शर से, खुदा खुद बचाएगा शैतान के शर से। उमर से ताल्लुक बना कर तो देखो, सहाबा के दामन में आकर तो देखो, मिलेगा सुकून आज़मा कर तो। और वे सारे यार नबी नू प्यारे ते जेड़े सुबहान अल्लाह कह रहे हैं ए भी बड़े प्यारे, सारे यार नबी नू प्यारे, पर यारे गार दे क्या कहने, ते जेनू मंगिया लड़का बेदा नप के उस उमर जरार दे क्या कहने। ते दाहत महबूब दाहत बनिया उस्मान दे प्यार दे क्या कहने, जेनू ताहिर आका वीर आखे उस हैदर करार दे क्या कहने। सहाबा के दामन में आकर तो देखो, मिलेगा सुकून आज़मा कर तो देखो, सहाबा के दामन में आकर तो। नहीं कोई शौहर है उस्मान जैसा, उस्मान जैसा, नहीं कोई शौहर है उस्मान जैसा, नहीं कोई शौहर है उस्मान जैसा। मुहम्मद सा कोई खुसर भी नहीं है, मुहम्मद सा कोई खुसर भी नहीं है। नबी की है दो बेटियां उनके घर में, नबी की है दो बेटियां उनके घर में, कोई दुल्हा उनसा बता कर तो देखो। सहाबा के दामन में, सहाबा के दामन, सहाबा के दामन में आकर तो देखो, मिलेगा सुकून आज़मा कर तो देखो। वही सैयदा फातिमा के हैं शौहर। चौकों पे खड़े होकर बातें करते रहते हैं लोग कि जिक्र नहीं करते जी, जिक्र नहीं करते, शेर खुदा का जिक्र नहीं। आज मैं आपके सामने रख रहा हूँ अपने मरकज़ सिद्दीक अकबर में जिक्र, और अल्हम्दुलिल्लाह जिस तरह सिद्दीक हमारा ईमान है इसी तरह अली भी हमारा ईमान है। जो सिद्दीक को नहीं मानते वो भी मुर्तद, जो अली को नहीं मानते वो भी मुर्तद। आप ऐसा बोलते हैं, डरते हैं कोरोने से, कोरोने से डरते हैं आप लोग, भाई कहीं कोरोना लग जाएगा हमने बोला तो। क्या ख्याल है, जो उमर को नहीं मानता वो भी मुर्तद, जो हसन हुसैन को ना माने वो भी मुर्तद, और जो अम्मी आयशा को ना माने, और जो सैयदा फातिमा ज़हरा को ना माने। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे अहले बैत भी वाह वाह, हमारे असहाब भी वाह वाह। इसलिए आज कर रहा हूँ आज को, वही सैयदा फातिमा के है शौहर, वही सैयदा फातिमा के है शौहर, बनी फतेह खैबर उन्हीं का मुकद्दर, बनी फतेह खैबर उन्हीं का मुकद्दर। मुशीरे अबू बकर फारूक उस्मा, मुशीरे कह दो सुभान अल्लाह, फारूक उस्मा, मुशीरे अबू बकर फारूक उस्मा, अली ही है तारीख उठा कर तो देखो, सहाबा के दामन में आकर तो देखो, मिलेगा सुकून आज़मा कर तो देखो, सहाबा के दामन में आकर तो देखो, मिलेगा सुकून आज़मा कर। वो हैं इब्न सुफियान बेड़े के बानी, वो हैं इब्न सुफियान बेड़े के बानी, है कातिब वही के वो हादी ओ महदी, है कातिब वही के वो हादी ओ महदी। बने तो है फाते वो शर्को गरब के, बने तो है फाते वो शर्को गरब के, ताअस्सुब के पर्दे हटा कर तो देखो, सहाबा के दामन में आकर तो देखो, मिलेगा सुकून आज़मा कर तो देखो। वो जंगवी ओ फारूकी ईसारो आज़म, कुर्बान जाइए अपने शुहदा पर,
جنہوں نے مشکل وقت میں حالات کا تقاضا مقابلہ کرتے ہوئے ہمارے ایمانوں کو بچایا ہے. تو سنیے عرض کر رہا ہوں آج کو بڑا خوبصورت جملہ ہے. وہ جنگ بھی و فاروقی ایثار و اعظم ہوئے کیوں فدا اس مشن پر رہبانی, ہوئے کیوں فدا اس مشن پر رہبانی. خدا بھی رسول خدا ہوگا راضی, خدا بھی رسول خدا ہوگا راضی. صحابہ پہ جانے لٹا کر تو دیکھو, صحابہ کے دامن میں آ کر تو دیکھو, ملے گا سکون آزما کر تو دیکھو. اچھا یہ بھائی نے نعرہ لگایا, اللہ اس کی محبت قبول فرمائے. پنجاب کا رواج الگ ہے, یہ کراچی کا الگ ہے. پنجاب میں جو نا کلام کے دوران نعرے لگاتے ہیں, تو پنجاب میں جو ایسا نعرہ لگاتے ہیں نا جب کلام کی بات, وہ کہتے ہیں بھائی جلدی جان چھوڑو, سائڈ پہ ہو جاؤ, تمہاری مہربانی. اب یہ بھائی سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ مجھے بھگانا چاہتا ہے یا کھڑا کرنا چاہتا ہے جی؟ اگر بھائی دیکھیں, اللہ آپ کو سلامت رکھے, کہہ دو آمین. اللہ آپ کو مدینے لے جائے. تو میرے قائد محترم کا ایک خوبصورت نعرہ, اور بلکہ نعرہ کیا اعلان انہوں نے کر دیا ہے کہ اب ایک جمادی الثانی کا مہینہ شروع ہونے والا ہے, تو آج سے ہی ہم نے تیاری کرنی ہے. جن چوکوں پر جیسے آپ لوگوں نے واہ صحابہ واہ لکھا, اب انشاءاللہ چوکوں پر لکھا جائے گا خلیفہ بلا فصل سیدنا صدیق اکبر 22 جمادی الثانی کو سرکاری سطح پر چھٹی کا اعلان کیا جائے. تو ساتھ ساتھ یہ بھی لکھا ہونا چاہیے کہ واہ صدیق واہ, بولے ہاتھ اٹھا کے واہ صدیق. ہاں جس کا ہاتھ ایسے ہوگا نا میں کچھ اور سمجھوں گا, واہ صدیق واہ, یہ نعرہ لکھا ہونا چاہیے. تو میں 2-3 اشعار حضرت کی آمد تک انشاءاللہ میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں, تو آپ نے میرا ساتھ دینا ہے, بولنا ہے. عرض کر رہا ہوں کسی بزرگ کی بات نہیں ہے, کسی مولوی کی بات نہیں ہے, میں تو یوں کہتا ہوں مولانا حق نواز کی بات بھی نہیں ہے, نہ مولانا عبدالغفور ندیم شہید کی بات ہے. قرآن سے پوچھتے ہیں کہ صدیق کا مقام کیا ہے. سبحان اللہ. ایسا قرآن سے پوچھتے ہیں کہ صدیق کا مقام کیا ہے. تو کراچی والوں کہنا چاہتا ہوں, ثانی اثنین قرآن نے کہا, او شان تیری بلے بلے واہ صدیق واہ, شان تیری بلے بلے واہ صدیق واہ. ثانی اثنین قرآن نے کہا, شان تیری بلے بلے واہ صدیق واہ, شان تیری بلے بلے واہ صدیق واہ. ذرا ہاتھ اٹھا کے واہ صدیق واہ, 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 واہ صدیق واہ. تو ہی زندہ باد تھا, تو ہی زندہ باد ہے, تو ہی زندہ باد تھا, تو ہی زندہ باد ہے. دین اسلام کی تو سنگ بنیاد ہے, دین اسلام کی تو سنگ بنیاد ہے, دین اسلام کی تو سنگ بنیاد ہے. سب سے ہے پہلے تو نے کلمہ پڑھا, شان تیری بلے بلے, وہ شان تیری بلے بلے, وہ شان تیری بلے بلے واہ صدیق واہ, شان تیری بلے بلے واہ صدیق واہ. تمہیں بھی سلام اور سلام تیرے نام کو, تمہیں بھی سلام, تمہیں بھی سلام, تمہیں بھی سلام. صدیق کے غلاموں, صدیق کے پروانوں, جو صدیق کے لیے اپنی جان کو ہتھیلی کے رکھ کے پھرتے ہیں, میں تمہیں بھی سلام پیش کرتا ہوں. سمجھ آ جائے دونوں ہاتھ اٹھا کے سلام پیش کرنا ہے. ہاں تمہیں بھی سلام اور سلام تیرے نام کو, تمہیں بھی سلام اور
सलाम तेरे नाम को, पहुंच कोई सकता नहीं तेरे ही मकाम को, पहुंच कोई सकता नहीं तेरे ही मकाम को। बाद अज अंबिया है तेरा रुतबा, शान तेरी बल्ले बल्ले वो शान तेरी बल्ले बल्ले वासिदीक वाह, शान तेरी बल्ले बल्ले वासिदीक वाह, वासिदीक वाह, वासिदीक वाह। हाय हाय हाय। जवाब हाथ उठा के दिया करें। नारा लगेगा परस्पर, अबू बकर लगेगा परस्पर, अबू बकर, अबू बकर, मेरी आवाज मेरी आवाज, हक नवाज, मेरे अंदाज मरने का अंदाज। सुनिए जिरे जिरे सुनिए, जब वो जालिम लोग चौक पे खड़े होकर उंगली उठाते हैं ना खलीफा बिला फसल की तरफ, नाराज ना होना, पढ़ा लिखा मजमा बैठा है, हम पंजाब के लोग हैं, आपका अपना एक माहौल है, हमारा अपना माहौल होता है, और गलत बात पे हाथ हमने नहीं उठवाने और आपने हाथ नीचे नहीं करने। खलीफा बिला फसल पे जब उंगली उठाता है ना तो उनकी महफिल में भी लोग होते हैं जो 70 साल के चलने से वजार होते हैं, जब वो तबर्रा करते हैं तो वो बुजुर्ग भी हाथ उठा के दाद देता है। इधर हमारा सिद्दीक ईमान है, सिद्दीक के बगैर जन्नत नहीं मिलनी, और जिसका ये ईमान है कि सिद्दीक के बगैर जन्नत मिले फिर वो सोचे किसी और महल्ले के लिए। जिसके दिल में सिद्दीक है जन्नत जरूर मिलेगी। हाथ उठा के बोलना पड़ेगा, वाह सिद्दीक वाह, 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 वाह सिद्दीक वाह। माशाअल्लाह, नारे तकबीर, मोहब्बत से नारे तकबीर। शान रिसालत, शान सहाबा, शान सहाबा, शुहदाए नामूस सहाबा, क़ायद अहले सुन्नत, मुनादिर इस्लाम हज़रत मौलाना रब नवाज हनफी साहब, अलामा रब नवाज हनफी साहब, नारे तकबीर। बस हज़रत तशरीफ़ ला चुके हैं, सिर्फ 2 शेर पढ़ूंगा हज़रत की मौजूदगी में, ताकि यहाँ से भी हमें दुआ मिल जाए ना जैसे आप दे रहे हैं। मोहब्बत से कहते रहे सुबहान अल्लाह। फर्ज कह रहा हूँ भाई, हाँ अज़ल से रब ने जोड़ बनाया है, अज़ल से रब ने जोड़ बनाया है, जहाँ का खमीर था वहीं पे सुलाया है, जहाँ का खमीर था वहीं पे सुलाया है। कौन करे भला तुझे आका से जुदा, शान तेरी बल्ले बल्ले, वो शान तेरी बल्ले बल्ले वासिदीक वाह, शान तेरी बल्ले बल्ले वासिदीक वाह, वासिदीक वाह, वासिदीक वाह, वासिदीक वाह, वासिदीक वाह। हाँ खलीफा बिला फसल साहब का इमाम है, खलीफा बिला फसल साहब का इमाम है, तुझको जो भौंके वो नुत्फा हराम है, तुझको जो भौंके वो नुत्फा हराम है। उसे तो नहीं है अपने बाप का पता, शान तेरी बल्ले बल्ले, दोनों हाथ लहरा के शान तेरी बल्ले बल्ले, वो शान तेरी बल्ले बल्ले वासिदीक वाह, शान तेरी बल्ले बल्ले वासिदीक वाह। जिंदगी बाकी, मुलाकात बाकी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह।